इस्लामाबाद के किस किस रेस्टोरेंट के अंदर और किस किस सेक्टर के अंदर गधे का गोश्त जो है वो सप्लाई किया गया और किस किस ने स्टेक बड़े शौक से खाए, आज के इस वीलॉग में मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इसके अलावा एक और नई बहस चल पड़ी है कि क्या गधे का गोश्त हलाल है, और इस पर भी मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा जो है वो सामने आ रही है। सबसे पहले तो बात करते हैं जी, जो लोगों की आरा सामने आई है, अल्लामा गामदी साहब को मैं सुन रहा था, वो उनके बकौल वो कहते हैं कि बहुत से जानवर जो दरिंदे होते हैं वो तो हराम, फिर जो सवारी का सामान या सामान ढोने के काम आते हैं हराम, और फिर यहाँ पर एक ग़ज़वा खैबर का भी जिक्र किया गया। उसमें कहा गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे का गोश्त जो है वो इन्होंने पका लिया था साहबा ने, और उन्होंने उनको उल्टवा दिया, बर्तन भी गिरवा दिए। अच्छा, अब इसमें भी कुछ लोग ये कहते हैं, ज़्यादा का ये कहना है कि जी ये हराम है, लेकिन कुछ का ये कहना था उस वक्त भी कि क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए गोश्त वो फिकवा दिया था कि वो माले गनीमत की जो तकसीम थी उससे पहले ही वो पकड़ के गधे ले गए थे और उन्होंने पकाने के लिए उसको धर दिया था। अब यहाँ पर अगर हम हराम और हलाल की बात करें तो बहुत सी चीज़ें मकरूह हैं। खंजीर का गोश्त, खून और फिर मुर्दार, ये है, ये जो है इसको हराम कहा जाता है। अच्छा, फिर उसके बाद आ जाए जी, अब गधे के गोश्त के हवाले से बात करें तो कोई कहता है जी कि जो गधे का गोश्त, जो गधा माल बर्दारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसका गोश्त नहीं, उसका हराम है, और जो गधा जो है वो जंगलों का जंगली गधा है उसको गोश्त खा सकते हैं। ये तो अब लंबी डिबेट है, खुद को मुतमईन करने वाली बात है। अगर ऐसी गधे की इजाज़त होती तो पाकिस्तान में आजकल वैसे तो बिक ही रहे हैं, लेकिन खुलेआम लटक के जो है दुकानों के बाहर खोते फरोख्त हो रहे होते हैं। अब आ जाते हैं जी, किस किस रेस्टोरेंट के अंदर ये गोश्त की सप्लाई जाती थी, किस किस सेक्टर के अंदर इस्लामाबाद के जाते। हमारे बड़े इस्लामाबाद के दोस्त हैं जो कहते हैं कि जनाब नहीं, हमारे तो इधर नहीं आती थी, वो आगे चली जाती थी, इस्लामाबाद में भी जाती थी, रावलपिंडी में भी जाती थी, और कुछ सेक्टर्स की जो वहाँ के लोगों से मेरी बात हुई है, खाए तो नहीं है उन्होंने, लेकिन इतलात उनके पास पूरी है। माजी में थोड़ा सा चले जाएं तो ये वाक़या कुछ ऐसे होता है कि जीटी रोड पर छापा मारा जाता है, और ये छापे की भी एक अलग कहानी जो है वो सामने आई है। फूड डिपार्टमेंट की एक खातून है जिनको ये इतला मिलती है कि जी तरनोल के पास जीटी रोड के बस साथ ही बिल्कुल एक फार्म हाउस है जहाँ पर मिसबा खाना जो है, ज़िबा खाना इन्होंने बनाया हुआ है, और वहाँ पर गधे का गोश्त किया जा रहा है, उसकी बोटियाँ की जा रही हैं, कीमा किया जा रहा है, कबाब बनाए जा रहे हैं। वो खातून अफसर ने, जो ज़राए बताते हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने एक समझदारी ये की कि पुलिस को एतमाद में नहीं लिया। शायद पुलिस को एतमाद में लेते तो मुमकिन है कि उनको इतला मिल जाती, क्योंकि एक जगह 5-6 माह से ये कारोबार हो रहा है, और ये कैसे मुमकिन है कि पुलिस को नहीं पता। और अगर पुलिस को नहीं पता तो यकीनन ये भी उनकी नालायकी है, क्योंकि मेरी इतलात के मुताबिक जो सोर्सेज बताते हैं वो ये हैं कि 30 के करीब वहाँ पर उस इर्द गिर्द के इलाके की जो ख़वातीन थी वो यहाँ पर नौकरी कर रही थी, पैकिंग का काम करती थी, और फिर उसके बाद उनको सैलरी के अलावा पिक एंड ड्रॉप भी दी जाती थी। अच्छा, अब मेरे ज़हन में स्टार्ट में ये भी आया, मैं क्या शायद सैलरी के अलावा दोपहर का खाना भी दिया जाता था, तो वो बेचारी ख़वातीन जो अपने फैमिली का, अपने बच्चों का रिस्क कमाने के लिए निकलती हैं, तो ये उनके साथ भी एक जो सीन हो गया। और फिर जब उन्होंने वहाँ पर छापा मारा तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बरामद हुई, और ये कहा जा रहा है कि वहाँ पर 100 से ज़्यादा गधों की खालें भी मौजूद थी। इसका मतलब ये है कि 100 से ज़्यादा गधे खाए जा चुके हैं। और जो गैर मुल्की शहरी पकड़ा गया था वहाँ से, अभी तक की इतलात के मुताबिक उससे ज़्यादा तफ्तीश इसलिए नहीं हो पा रही क्योंकि वो उसकी ज़ुबान फ़र्क है उसकी, और हमारे यहाँ से उसको इंग्लिश भी प्रॉपर नहीं आती, तो उसके साथ बीच बेशक इन्होंने वो एक ऐसा शख्स बिठाया है जो उनकी ज़ुबान भी समझता है और हमारी भी समझता है, ट्रांसलेटर जिसको कहते हैं, वो बैठा है, उसने बताने की कोशिश की है। लेकिन वो गैर मुल्की जो कि 90 दिन के वीज़े पर पाकिस्तान आया था, उसकी जानिब से कुछ ठोस चीज़ें सामने नहीं आ रही। पुलिस की इंक्वायरी जो है वो जारी है, और गैर मुल्की शहरी का मैंने बताया कि वहाँ पर से जो कीमा जो था गधे का, उसका गोश्त जो था उसका कीमा बनाया जाता था, फिर उसके कबाब बना के पैकिंग की जाती थी, और सप्लाई जो है वो की जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो शोर डाला जा रहा था, ये कहा जा रहा था कि जी वो बैरून मुल्क जाता था।
میں پہلے ویلاگ میں بھی جب میں نے بات کی تھی تو میں نے یہی بات کی تھی کہ جناب اگر وہ بیرون ملک پہ بھجواتا تھا تو ایسے تھوڑی ہے کہ پاکستان میں جس کا جو دل کرے اٹھائے باہر بھجوا دے اور وہاں سے پیسے لے لے، نہیں، اس کا پراپر این او سی لینا پڑتا ہے اور اس کے بعد پھر یہ بزنس ہوتا ہے، سو ٹیکسز یہ وہ سارے معاملات ڈال کے ہوتے ہیں۔ لیکن اس کے پاس سے میری اطلاعات کے مطابق ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کوئی این او سی اس کے پاس موجود نہیں تھا۔ بڑے لوگ انوالو ہو سکتے ہیں کیونکہ یہ چھوٹا کاروبار نہیں ہے، بڑا کاروبار ہے، اور یہ ہم لاہور والوں کو یا کراچی والوں کو یا پشاور والوں کو بھی زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے یہ سپلائی یہاں بھی آتی ہو، یہاں بھی ان کی کوئی برانچ ہو، یہ تو یہاں کے بھی فوڈ ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ ذرا ایکٹیولی ڈھونڈے۔ اچھا جی، اب اس کے علاوہ جو تفتیش میں اس فارنر سے کوئی ریکارڈ نہیں ملا۔ ریکارڈ سے مراد یہ ہے کہ مطلب لکھا ہوتا ہے، کوئی رجسٹر میں لوگوں نے لکھا ہوتا ہے کہ چھوٹی سی چھوٹی دکان پہ بھی کہ جی 50 گدے آئے، بھیج دیے گئے، کہاں کہاں بھیجے گئے، کس کس نے، نمبر لکھے ہوتے ہیں، کوئی جہاں سے پولیس تفتیش کرتی ہے، تو اس طرح کا کوئی ریکارڈ بھی نہیں ملا۔ اب یہ بھی ممکن ہے کہ وہ جب فوڈ ڈپارٹمنٹ چھاپا مارنے آئی تھی تو اس سے پہلے جب تک وہ اندر آتی تب تک رجسٹرڈ وغیرہ یا جو بھی چیزیں تھیں وہ کہیں چھپڑ کر دیے گئے ہوں، کہیں گھما دیے گئے ہوں تاکہ ان کو مسئلہ حل ہی نہ ہو سکے۔ اچھا جی، یہاں پر میں نے آپ کو بتایا کہ خواتین کام کرنے والی جو ہے بزنس ان کا یہ خوب چل رہا تھا، جو بھی اس کے آخر میں بزنس مین نکلیں گے پیکٹ جو ہے وہ بنا کے مختلف بڑے خوبصورت خوبصورت دیکھ کے بندہ ویسے ہی کہتا ہے کہ یار چلو تھوڑا سا ایک بوٹی چکھ لو، خوبصورت پیکٹ بنائے گئے تھے۔ اور قیمہ اور کباب یہ بہت زیادہ وہاں پر مشہور، مسالہ مسولہ ڈال کے اس کو زبردست۔ اب وہاں کے سورسز یہ بتاتے ہیں کہ F7 F6 ای سیکٹر میں قیمے اور کباب بھیجے جاتے تھے۔ اب باقی اسلام آباد والے خود دیکھ لیں کہ وہاں پر کون کون سے ریسٹورنٹ ہیں، سٹیک بھی بنتے ہیں ان کے، اور پوش علاقوں کے ریسٹورنٹس ہیں یہاں پر، جی ٹی روڈ کے ہوٹلز میں بھی، گجر خان اور ٹیکسلا راولپنڈی میں بھی سپلائی جاتی تھی۔ میں نے آپ کو بتایا وہ جو سٹیک آپ بڑا مہنگا مہنگا بڑے شوق سے کھاتے ہیں نا، ایسے کاٹ کاٹ کے زبردست، اس کے بارے میں بھی یہ ہے کہ اس کو سٹیکس بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ پھر سستے بیف برگر، وہ چکن مری ہوئی مرغی ہوتی تھی، تو میں اس وقت میں نے ایک بات کہی تھی کہ یار دیکھو جو مری مرغی ہے، جو آپ کو اگر ایک 40 روپے کا سب سے بڑا شورما مل رہا ہے، تو اب جہاں مرغی 500-600 روپے کلو اور وہاں پر 40 روپے کا دنیا کا سب سے بڑا شورما ہو تو کام تو گڑبڑ ہے۔ اور یہاں پر بھی جو بیف برگر آ رہے ہیں، اب یہ نہیں پتا ہم نے کتنے کو بیف برگر کھائے ہیں، کیونکہ میں تو خود بڑے شوق سے بیف برگر کھاتا ہوں۔ اب وہ بیل کے تھے یا کھوتے کے تھے، یہ بھی اب کچھ اندازہ نہیں ہے اس کا۔ بہرحال اسلام آباد کے جو جرنلسٹ ہیں ان سے یہ رابطہ بھی ہوا، ان کی پوری ریسرچ ہے اس کے اوپر۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گدھے کی جو چربی، اس گدھوں کی چربی تھی، وہ کاسمیٹکس کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ ہوگی اس میں بھی کوئی نہ کوئی ان کی جگاڑ بیچ میں۔ تفتیش آگے جو ہے وہ پراپر طریقے سے نہیں بڑھ پا رہی، اس میں یقیناً کوئی بڑا ہاتھ بھی ہوگا۔ اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جو کھالیں ہیں وہ چائنا جاتی تھی، لیکن وہ بھی بغیر پرمیشن، بغیر لائسنس اور بغیر این او سی کے، کیونکہ اگر وہ کھالیں این او سی کے تحت جاری ہوتی ہے تو یقیناً این او سی دینے والے کو بھی یہ بھی پتا ہوتا کہ اس کھال کے اندر سے گدھا کہاں گیا، پھر ان کو پتہ لگ جاتا کہ یہ گدھا کہاں گیا۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔